हुकूमत का पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का ऐलान। पेट्रोल 4 रुपये 8 पैसे, डीजल 2 रुपये 45 पैसे फी लीटर सस्ता। डीजल की नई कीमत 389 रुपये 93 पैसे फी लीटर हो गई। पेट्रोल की नई कीमत 331 रुपये 95 पैसे फी लीटर मुकर्रर। ओगरा ने नई कीमतों का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। हब्स टूटा, खुदा खुदा करती है। शहर में होने वाली बारिश के बाद मौसम खुशगवार हो गया। लक्ष्मी चौक, एबट रोड, डेविस रोड, मॉल रोड और रेलवे स्टेशन के अतराफ खूब बादल बरसे। फर्रुखाबाद, शाहदरा, मुगलपुरा, शादीपुरा, ताजपुरा और दीगर इलाकों में भी रिमझिम और तेज बारिश का सिलसिला जारी रहा। सड़कों पर बारिश का पानी जमा होने की वजह से ट्रैफिक की रवानी आर्जी तौर पर मुतासर रही। फीडर स्ट्रिप होने से शहर के मुख्तलिफ इलाकों में बिजली की बंदिश का सामना रहा। महकमा मौसमियात के मुताबिक 5 अगस्त तक वक्फे वक्फे से मजीद बादल बरसने का इम्कान है। पंजाब में हालिया बारिश और सैलाबी सूरत हाल के बाद सब्जियों की सप्लाई शदीद मुतासर। शहर की मंडियों में प्याज और टमाटर की सप्लाई 50% तक कम हो गई। बादामी बाग सब्जी मंडी में लाहौर समेत गिरदोनवाह के अजला के लिए आने वाला प्याज और टमाटर की रसद नाकाफी साबित। मार्केट जराये के मुताबिक गुज़िश्ता रोज़ प्याज के सिर्फ 31 जबकि टमाटर के 21 ट्रक बादामी बाग सब्जी मंडी लाए गए, जो तलब के मुकाबले में इंतहाई कम है। लाहौर समेत पंजाब भर में यौम शुहदा पुलिस की आज होने वाली तमाम तकरीबात मुलतवी। चेहलम हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और उर्स हज़रत अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह की तकरीबात और सिक्योरिटी ड्यूटियों के बायस फैसला किया गया। पुलिस शुहदा की याद में अब यह दिन 5 अगस्त को मनाएगी। पाकिस्तान भर में पुलिस अपना यौम शुहदा आमतौर पर 4 अगस्त को मनाती है। ताहम चेहलम की सिक्योरिटी मसरूफियात और इंतजाम के पेश नज़र पंजाब में मरकजी तकरीबात को एक दिन के लिए मुअख्खर कर दिया गया है। शहरी इलाकों में कामयाब फ्लड मैनेजमेंट के बाद अब देही इलाकों को भी वासा सर्विसेज में शामिल करने का फैसला। वासा एजेंसियां अब सिर्फ अजला तक महदूद नहीं बल्कि 99 तहसीलों में भी अपनी खदमात फराहम करेंगी। सेक्रेटरी हाउसिंग नूरुल अमीन मेंगल ने इस हवाले से बाकायदा अहकाम जारी कर दिए। वासा सर्विसेज की इस तौसीए से देही इलाकों में नकासियाब और शहरी सहूलियात की फराहमी मजीद मौसर होगी, जबकि ज़म में हतमी समरी भी वज़ीर आला को अरसाल कर दी गई है। मॉनसून रिलीफ पैकेज के दरख्वास्त गुजार अमली इमदाद के मुंतजर। अपनी छत अपना घर प्रोग्राम के तहत छतों की मरम्मत और तामीर के लिए कर्जों की फराहमी ताहाल शुरू न हो सकी। महकमा हाउसिंग और पंजाब हाउसिंग एंड टाउन प्लानिंग एजेंसी को कर्जों की फराहमी की जिम्मेदारी सौंपी गई। तर्जुमान महकमा हाउसिंग के मुताबिक छतों की मरम्मत के लिए कर्जों की तकसीम का अमल जल्द शुरू किया जाएगा। सूफी बुजुर्ग हज़रत अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह के उर्स का आज आखिरी रोज़। मुल्क भर से ज़ायरीन की आमद का सिलसिला जारी। ज़ायरीन के लिए लंगर और सबील का वसी इंतजाम। दरबार के गिर्द सिक्योरिटी सख्त। वॉक थ्रू गेट से हर आने वाले की तलाशी ली जा रही है। ज़ायरीन के लिए मेडिकल कैंप्स भी लगाए गए हैं और उसकी 3 रोज़ा तक़रीबात का अख्ताम दुआ के साथ होगा। उर्स हज़रत अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह के मौके पर आज लाहौर में मुकामी तातील, ज़िले दफातर और DC के मातहत इदारे बंद रहेंगे। पंजाब सिविल सेक्रेटेरिएट और दीगर इदारे बंद नहीं होंगे। महकमा FNGAD ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। चेहलम हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और उर्स दाता दरबार के मौके पर सिक्योरिटी के पेश नज़र लाहौर के मुताबिक इलाकों में मोबाइल फ़ोन सर्विस मुअत्तल कर दी गई। दाता दरबार और अंदरून शहर के गिरदोनवाह में 7 किलोमीटर की हदूद में मोबाइल सर्विस बंद रहेगी, जिनमें सेक्रेटेरिएट, लक्ष्मी चौक, अनारकली, लिटन रोड, इस्लामपुरा, संत नगर, आउटफॉल रोड, महनी रोड और अंदरून शहर के तमाम इलाके शामिल हैं। उस हज़रत अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह के मौके पर पुलिस हाई अलर्ट। CCPO बिलासुद्दीन का बयाना का कहना है कि मुल्क भर से उर्स पर आने वाले ज़ायरीन को भरपूर सिक्योरिटी फराहम की जा रही है
اور واک تھرو گیٹ، میٹل ڈیٹیکٹرز اور الیکٹرک بیریئر سمیت تمام جدید آلات کے ذریعے سیکیورٹی کے فول پروف انتظامات کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ انہوں نے ہدایت کی ہے کہ دربار آنے والی خواتین اور بچوں کی حفاظت پر خصوصی توجہ دی جائے، جبکہ ٹریفک پولیس تاتا دربار صاحب کمپلیکس کے ارد گرد ٹریفک کی روانی کو بھی ہر صورت برقرار رہے۔ اسلام پورہ میں مبینہ پولیس مقابلے کے دوران 2 ڈاکو زخمی حالت میں گرفتار، ایک ساتھی فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا۔ اسلام پورہ پولیس کی جانب سے 3 موٹر سائیکل سواروں کو روکنے کا اشارہ کیا گیا تو ملزمان نے فائرنگ کرتے ہوئے فرار ہونے کی کوشش کی۔ تیز رفتاری کے باعث ملزمان کی موٹر سائیکل بجلی کے پول سے ٹکرا کر گر گئی، جس کے بعد پولیس نے 2 زخمی ملزمان کو دبوچ لیا۔ پولیس کے مطابق زخمی ہونے والے ملزمان کی شناخت مشعل اور صداقت کے ناموں سے ہوئی ہے۔ پی ٹی آئی کے رہنما عبداللہ طاہر کے قتل کیس میں اہم پیش رفت، تفتیش تبدیل کر کے CCD ماڈل ٹاؤن کو دے دی گئی۔ قتل میں شوٹر سامنے آنے پر مقدمے کی تفتیش تبدیل کی گئی۔ پولیس رائے کے مطابق DSP CCD حسنین حیدر اور اس کی ٹیم اس مقدمے کی تفتیش کرے گی۔ مرکزی شوٹر ارسلان جٹ گاڑی کے ذریعے شوٹرز کو گجرانوالہ سے لاہور لے کر آیا تھا۔ عبداللہ طاہر کو قتل کروانے والے ملزم کو گوگی بٹ بیرون ملک فرار۔ مقتول عبداللہ طاہر کی نقل و حرکت پر مبینہ طور پر ڈرون کیمروں کے ذریعے سرویلنس کا شبہ۔ تفتیشی ذرائع کے مطابق ڈرون کیمروں کی سہولت کے حصول پر بھاری رقم خرچ کی گئی۔ مقتول کے گھر کے اطراف میں واقع سے قبل ڈرون پروازوں کی اطلاعات کا جائزہ لیا جا رہا ہے۔ عبداللہ طاہر قتل کیس میں 6 ملزمان گرفتار، مرکزی مبینہ شوٹرز تاحال قانون کی گرفت سے باہر۔ پولیس کی جانب سے مختلف مقامات پر چھاپے جاری۔ اشیاء خورنوش کی نئی سرکاری قیمتیں جاری۔ نئے نوٹیفیکیشن کے مطابق دال مونگ چھلکے والی کی قیمت میں 65 روپے کمی، فی کلو نرخ 345 سے کم ہو کر 280 روپے مقرر کر دیے گئے۔ بیسن 20 روپے سستا ہو کر 210 روپے فی کلو ہو گیا۔ دال چنا باریک، دال چنا اسپیشل، دال مسور امپورٹڈ اور کالا چنا موٹا اور باریک کی قیمتوں میں بھی 10 روپے فی کلو کمی۔ چاول باسمتی سپر، دال ماش دھلی، دودھ، مٹن، بیف اور روٹی کی قیمتیں بدستور برقرار رہیں گی۔ سرکاری کاغذوں میں روٹی کی قیمت تو 14 روپے مقرر۔ شہر کے تنوروں پر روٹی 20 سے 25 روپے میں فروخت ہونے لگی۔ شہر میں گندم بھی من مانے ریٹس پر فروخت، فی من قیمت 4650 روپے تک جا پہنچی۔ چکی کا 10 کلو آٹے کا تھیلا 1125 روپے میں بکنے لگا۔ 20 کلو آٹے کا تھیلا مارکیٹ سے تقریباً نایاب ہو چکا۔ آٹے اور گندم کی قیمتوں میں مسلسل اضافے سے تندور مالکان شدید مشکلات کا شکار۔ کہتے ہیں موجودہ سرکاری نرخوں پر روٹی فروخت کرنا اب ہمارے لیے بالکل بھی ممکن نہیں رہا۔ اور ماڈل ٹاؤن کلب میں پہلی مرتبہ فٹ اینڈ بیانڈ چیلنجز کا انعقاد، اسکواش، جم، ٹینس اور سوئمنگ کے مقابلے۔ تقریب کا آغاز جنرل مینیجر احتشام ہاشمی کی بریفنگ سے ہوا۔ صدر ماڈل ٹاؤن سوسائٹی نے بچے کے ساتھ اسکواش کھیل کر افتتاح کیا۔ مختلف ایونٹس کے شیڈول سے شرکاء کو آگاہ کیا گیا۔